हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। कोरोना वायरस से 36 अफराद जान बहक हो गए, जिसके बाद अमवात की तादाद 12,896 हो गई। पाकिस्तान में कोरोना के तस्दीक शुदा केसेस की तादाद 5,81,365 हो गई। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के ताज़ा तरीन आदाद शुमार के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 1,392 नए केसेस रिपोर्ट हुए। पंजाब में 1,72,054, सिंध में 2,58,266, खैबर पख्तूनख्वा में 72,424, बलूचिस्तान में 19,049, गिलगित बल्तिस्तान में 4,956, इस्लामाबाद में 44,373, जबकि आज़ाद कश्मीर में 10,243 केसेस रिपोर्ट हुए। मुल्क भर में अब तक 89,90,176 अफराद के टेस्ट किए गए। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 38,338 नए टेस्ट किए गए। अब तक 5,46,371 मरीज सेहतयाब हो चुके हैं, जबकि 1,568 मरीजों की हालत तशवीशनाक है। पाकिस्तान में कोरोना से एक दिन में 36 अफराद जाँ बहक हुए, जिसके बाद वायरस से मरने वालों की तादाद 12,896 हो गई। पंजाब में 5,363, सिंध में 4,350, खैबर पख्तूनख्वा में 2,079, इस्लामाबाद में 501, बलूचिस्तान में 200, गिलगित बल्तिस्तान में 102 और आज़ाद कश्मीर में 301 मरीज जान से हाथ धो बैठे। सेनेट इंतखाबात में वोटिंग का पुराना तरीक़ेकार ही आइंदा भी राइज रहेगा। अदालत उज़्मा ने अपनी राय दे दी। वज़ीर इत्तलात सिंध नासिर हुसैन शाह कहते हैं सदर मुमलिकत अब ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बंद कर दें। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। तारीख पे तारीख अब नहीं दी जाएगी मजीद तारीख। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने सैनेट इंतखाबात ओपन बैलेट सदारती रेफरेंस पर राय देते हुए कहा कि सैनेट इंतखाबात खुफिया ही होंगे। अदालत ने सैनेट इंतखाबात से मुतालिक राय का फैसला 4-1 की अक्सरियत से दिया, जबकि जस्टिस याया अफरीदी ने फैसले से इख्तिलाफ किया। सुप्रीम कोर्ट ने अपनी राय में कहा कि आइन के आर्टिकल 226 के तहत सैनेट इलेक्शन खुफिया होंगे, ताहम वोट हमेशा से खुफिया नहीं रह सकता। तफसीली वजूहात बाद में दी जाएंगी। हुकूमती अरकान की जानिब से कहा गया है कि अदालती फैसले के एहतराम से इदारे मजबूत होंगे। अपोजिशन इलेक्शन मुतनाज़ा बनाना चाहती है, जबकि हिज़्ब इख्तिलाफ का कहना था कि अदालती फैसले से अपोजिशन की खिलाफी फतह हुई है। अब सदर मुमलिकत को ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बंद कर देनी चाहिए। सेनेटर्स की आइनी मुद्दत 6 बरस है और हर 3 बरस बाद सेनेट के आधे अरकान अपनी मुद्दत पूरी करके रिटायर हो जाते हैं और आधे अरकान नए मुंतखब होकर आते हैं। इस मरतबा भी सेनेट की आधी यानी 52 नशिस्तों पर इंतखाबात होने जा रहे हैं। सिंध और पंजाब से 12 सेनेटर्स का इंतखाब होगा। खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान से 11 सेनेटर्स मुंतखब होंगे, जबकि फाटा से 4 और इस्लामाबाद से 2 अरकान ईवान का हिस्सा बनेंगे। हुकूमती टीम के अरकान ने वाज़ेह किया है कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला है कि वोट काबिल शिनाख्त होगा। इस हवाले से 1500 बैलेट पेपर छापने की ज़रूरत है। इलेक्शन कमीशन को तमाम टेक्नोलॉजी फराहम कर सकते हैं। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से सैनेट इलेक्शन सदारती रेफरेंस से मुतालिक फैसले के बाद हुकूमती वफ़द ने फौरी तौर पर इलेक्शन कमीशन से रुजू कर लिया। वफाकी वज़रा पर मुश्तमिल हुकूमती वफ़द इलेक्शन कमीशन पहुंचा और चीफ इलेक्शन कमिश्नर और मेंबरान से मुलाकात करके फैसले पर कानूनी नुकात से आगाह किया। उन्होंने कहा कि सैनेट इलेक्शन में शफाफियत की ज़रूरत है। बाबर ऐवान, शहजाद अकबर, शफकत महमूद, फैसल जावेद, वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी और आइनी माहिरीन वफ़द में शामिल थे। वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी का कहना था कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि सैनेट इंतखाबात खुफिया होगा, लेकिन शिकायत पर इलेक्शन कमीशन वोट को देख सकेगा और शनाख्त कर सकेगा। सुप्रीम कोर्ट का फैसला है कि वोट काबिल शनाख्त होगा। इस हवाले से 1500 बैलेट पेपर्स छापने की ज़रूरत है। इलेक्शन कमीशन को तमाम टेक्नोलॉजी फराहम कर सकते हैं। हमने इलेक्शन कमीशन को ये बताया है कि आपको जो भी टेक्नोलॉजी चाहिए वो अवेलेबल है और हम वो आपको मुहैया कर सकते हैं। जैसा मैंने अभी अर्ज़ किया कि हम तो रोज़ाना पाकिस्तान में करेंसी नोट छापता है स्टेट बैंक, उससे ज़्यादा सिक्योर डॉक्यूमेंट तो कोई और नहीं हो सकता टेंडर। बाबर ऐवान ने बताया कि अदालत ने कहा है कि वोट हमेशा खुफिया नहीं रह सकता। शफाफ इलेक्शन कराना इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है। पाकिस्तान की तारीख में शफाफ इंतखाबात के हवाले से ये फैसला कुन मरहला है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को 3 पैराग्राफ के जरिए से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये कहा है कि वो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करना चाहें तो वो करें और वो सारे ज़राए जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की दस्तरस में हैं और पूरी रियासत के सारे यूनिट्स, सूबे भी और मरकज़ भी इस बात का पाबंद है कि वो फेयर, फ्री, ट्रांसपेरेंट, ऑनेस्ट
اور ان اکارڈنس ود لا کرپشن فری الیکشن کروائے۔ شفقت محمود نے کہا کہ بیلٹ پیپرز کی شناخت سے سینٹ الیکشن میں ووٹوں کی خرید و فروخت کو روکا جا سکتا ہے۔ ریفرنس پر سپریم کورٹ کی رائے ہی تحریک انصاف کا موقف ہے، اور تحریک انصاف یہ محسوس کرتی ہے کہ یہ فیصلہ جو ہے، یہ جو ہمارا موقف ہے اس کو اس کی تائید کرتا ہے اور اس کو آگے بڑھاتا ہے۔ سینٹ الیکشن سے متعلق صدارتی ریفرنس پر سپریم کورٹ کی رائے آنے پر اپنی ٹویٹ میں مریم نواز کا کہنا تھا کہ ایک مرتبہ پھر ثابت ہو گیا کہ آئین ووٹ چوروں کی چال بازیوں، بدنیتی پر مبنی ریفرنسوں اور سازشی آرڈیننسوں سے بہت بالاتر ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ عمران خان ہے وہ پرسنلی بیٹھ کے پاکستان مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز نے کہا ہے کہ ایک مرتبہ پھر ثابت ہو گیا کہ سازشی آرڈیننسز سے آئین بہت بالاتر ہے۔ سینٹ الیکشن سے متعلق صدارتی ریفرنس پر سپریم کورٹ کی رائے آنے پر اپنے ٹویٹ میں مریم نواز کا کہنا تھا کہ ایک مرتبہ پھر ثابت ہو گیا کہ آئین ووٹ چوروں کی چال بازیوں، بدنیتی پر مبنی ریفرنسز اور سازشی آرڈیننسوں سے بہت بالاتر ہے۔ مریم نواز نے کہا کہ سپریم کورٹ کی رائے کے بعد اب کھمبے نوشتی کھسیانی بلیاں ٹیکنالوجی کا واویلا کر رہی ہیں۔ یاد رکھو کہ کوئی RTS اور ڈسکا دھن ٹیکنالوجی اب نہیں چلے گی، ووٹ کی طاقت سے ڈرتے کیوں ہو؟ خیال رہے کہ سپریم کورٹ نے سینٹ الیکشن اوپن بیلٹ یا خفیہ بیلٹ کے ذریعے کرانے سے متعلق صدارتی ریفرنس پر اپنی رائے جاری کرتے ہوئے کہا کہ سینٹ انتخابات قانون کے بجائے آئین کے تحت ہوں گے، سینٹ انتخابات اوپن بیلٹ سے نہیں کروائے جا سکتے۔ سندھ اسمبلی کے ایوان میں حکومتی اپوزیشن اراکین کی جانب سے ایک دوسرے پر کرپشن اور سخت الزامات کی بوچھار کا سلسلہ اپنے عروج پر پہنچ گیا۔ عوامی اسمبلی میں عوامی ایشوز پسے پش ڈال دیے گئے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ سندھ اسمبلی کے اجلاس میں اراکین اسمبلی اور صوبائی وزراء ایک دوسرے سے الجھ پڑے۔ حکومتی وزیر نے PTI کے رکن اسمبلی حلیم عادل شیخ پر کرپشن کے الزامات عائد کیے تو دوسری طرف حلیم عادل شیخ بھی کسی سے پیچھے نہ رہے۔ اسمبلی کے ایوان میں بولے وزیر اعلیٰ سندھ اور صوبائی وزراء صوبے میں بڑے پیمانے پر کرپشن کے ذمہ دار ہیں۔ حلیم عادل شیخ کا کہنا تھا کہ ہماری تنقید کو اصلاح سمجھا جائے، ہمارا مائک ہماری بندوق ہے، ہمیں دنیا دیکھ رہی ہے، ہم اگر غلط بات کرتے ہیں تو بات سے تنقید کریں، بات کا جواب میں مکے نہ دیں۔ کہا جاتا ہے کہ اصل منڈی سندھ میں لگے گی۔ اس اسمبلی میں پاکستان کی قرارداد پیش ہوئی تھی، خدا نخواستہ بکاؤ مال ہیں۔ صوبائی وزیر شرجیل انعام میمن نے کہا کہ اس ایوان میں بدماشی نہیں چلنے دی جائے گی۔ حلیم عادل شیخ اسلحہ برداروں کے ساتھ دندناتے پھرتے دیکھے گئے۔ دوسری طرف صوبائی وزیر مکیش کمار چاولہ نے PTI کے رکن سندھ اسمبلی خرم شیر زمان کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ ان کے ریٹ کیا ہیں، جس پر ایوان میں ہنگامہ کھڑا ہو گیا۔ بعد ازاں اسپیکر سندھ اسمبلی کو اجلاس کل صبح 11 بجے تک کے لیے ملتوی کرنا پڑ گیا۔ PSL 6 میں اسلام آباد یونائیٹڈ کی نمائندگی کرنے والے آل راؤنڈر افتخار احمد نے کہا کہ مڈل آرڈر بیٹسمین کا رول گیم کو طول دینا اور اچھے انداز میں فنش کرنا ہوتا ہے۔ انٹرنیشنل، ڈومیسٹک یا فرنچائز کسی بھی کرکٹ میں بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرنے کی کوشش کرتا ہوں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ آل راؤنڈر افتخار احمد HBL PSL 6 میں اسلام آباد یونائیٹڈ کی نمائندگی کر رہے ہیں۔ انہوں نے ایڈیشن 2018 میں ٹائٹل جیتنے والی اسلام آباد یونائیٹڈ کی ٹیم کی طرف سے ڈیبیو کیا تھا، جس کے بعد وہ کراچی کنگز کا حصہ بن گئے۔ تاہم اب وہ ایک مرتبہ پھر 2 مرتبہ کی چیمپئن اسلام آباد یونائیٹڈ 2016-2018 کا حصہ بن گئے ہیں۔ افتخار احمد نے کہا کہ وہ ہمیشہ اپنی اچھی کارکردگی سے لطف اندوز ہوتے ہیں۔ انہوں نے اپنی نظریں اب رواں سال شیڈول ICC T20 ورلڈ کپ پر مرکوز کر لی ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ میں ICC T20 ورلڈ کپ 2021 میں عمدہ کارکردگی کے لیے پرعزم ہوں۔ افتخار نے 2018 میں اسلام آباد یونائیٹڈ کی طرف سے ڈیبیو کیا تھا۔ اگلے سال انہوں نے کراچی کنگز کی نمائندگی کرتے ہوئے 6 میچز میں 82 رنز بنائے، جس میں ایک 44 رنز کی نان آؤٹ اننگز بھی شامل تھی۔ رواں ایڈیشن میں مڈل آرڈر بیٹسمین اپنے پہلے میچ میں صرف 1 رن ہی بنا سکے، تاہم دوسرے میچ میں انہوں نے متاثر کن کارکردگی کا مظاہرہ کیا۔ انہوں نے 49 رنز کی ناقابل شکست اننگز کھیل کر کراچی کنگز کو شکست سے دوچار کیا۔ پاکستان سپر لیگ 6 میں سنسنی خیز مقابلے اپنی روایتی انداز میں جاری ہیں۔ کس ٹیم نے کون سا مارکا سر کیا، آئیے جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پاکستان سپر لیگ 6 میں شامل ٹیموں کے سنسنی خیز مقابلے جاری ہیں۔ فتح کا تاج
स्तर पर सजाने के लिए तमाम टीमें सरतोड़ कोशिशें कर रही हैं। PSL 6 के पॉइंट्स टेबल पर पेशावर ज़ल्मी की टीम का पहला नंबर है। लाहौर कलंदर्स ने कराची किंग्स को शिकस्त देकर 6 पॉइंट्स के साथ दूसरी पोजीशन हासिल कर ली। कराची किंग्स 4 पॉइंट्स के साथ तीसरे नंबर पर मौजूद है। इसी तरह इस्लामाबाद यूनाइटेड 2 कामयाबियों के साथ चौथे, जबकि मुल्तान 5वें नंबर पर विराजमान है। कोयटा ग्लेडिएटर्स ने इवेंट में एक मैच भी नहीं जीता है। 3 में से 2 मैचेस जीतने वाली इस्लामाबाद यूनाइटेड और अब तक कोई फतह हासिल न करने वाली कोयटा ग्लेडिएटर्स का आमना सामना होगा। ग्लेडिएटर्स को पॉइंट्स टेबल पर पोजीशन मुस्तहकम करने के लिए मैच जीतना होगा। PSL के इस सीजन में कोयटा ग्लेडिएटर्स को पहली फतह का इंतजार है। हेड टू हेड मुकाबलों में ग्लेडिएटर्स की वाज़ेह बरतरी है। 11 मुकाबलों में से कोयटा को 7 जबकि इस्लामाबाद को 4 फतुहात मिली। PSL 6 के 11वें मैच में लाहौर कलंदर्स ने कराची किंग्स को 6 विकेट से शिकस्त दे दी थी। कराची किंग्स ने पहले बैटिंग करते हुए मुकर्ररा 20 ओवर्स में 9 विकेट्स के नुकसान पर 186 रन्स बनाए, जिस पर लाहौर कलंदर्स ने 187 रन्स का हदफ 4 विकेट्स के नुकसान पर 19वें ओवर में पूरा किया। मजीद खबरें भी बुलेटिन का हिस्सा होंगी मगर इस ब्रेक के बाद।